अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 19 ता 25 अक्टूबर 2015 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से की जो सबसे अहम बात है वो है 10 मुहर्रमुल हराम। इंतहाई दुख और तकलीफ का बाइस है हम तमाम मुसलमानों के लिए, क्योंकि हमारे साल का जो इख्तिताम होता है कुर्बानी इस्माइल से, उसकी याद मनाते हैं और 10 मुहर्रमुल हराम यानी साल का जो आगाज़ है वो भी दुख से, नवासे रसूल की शहादत और करबला का तमाम वाक़या। इस सब का मकसद बात करने का ये है कि हमें इस वाक़े से सीखना चाहिए, समझना चाहिए कि शहादत का मकसद क्या था। शहादत नमाज के दौरान सजदे में सर जो है वो शहीद अलग किया गया, जुदा किया गया, शहीद किया गया। तो नमाज की फजीलत सबसे ज़्यादा, अल्लाह से कुर्बत का रास्ता, बस इससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं कहना कि शहादत का मतलब अगर सिर्फ मातम करना है, सोग मनाना है, उनकी याद में महफिल मुनक्कद करना है, तो मैं इस पर कोई तबसरा नहीं करूँगा। ज़रूर करना चाहिए, लेकिन जो असल रूह है शहादत की उसको ज़रूर समझना चाहिए। अल्लाह ताला आपको और हमें फ़लसफ़ा हुसैन, शहादत हुसैन को समझने की तौफीक दे और उस पर ख़ास तौर पर अमल करने की तौफीक भी दे। आमीन। बात शुरू करेंगे मौजूदा हफ्ते के दूसरे हिस्से की और इसकी इब्तिदा करेंगे बुर्ज सरतान से, कैंसर। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा 1 अक्टूबर और फिर 28 और 29 अक्टूबर को शर्फ की हालत में होगा और ये तो आपको पता ही होगा कि आपका हाकिम सारा जो है कम है। तो ये इस लिहाज से इसका जिक्र मैंने दोबारा करना मुनासिब समझा कि आपके महीने का जो आगाज़ था वो भी बहुत अच्छा था, अंजाम या इख्तिताम भी बहुत अच्छा है और इसके असरात ये हैं कि दरमियान वाले जो दिन हैं महीने के सारे वो खासे खुशगवार हैं। आप फ्रेश हैं, आपका जहन जो है वो खासा तरोताज़ा है, अच्छे फैसले कर सकते हैं। अगर आप पॉजिटिव एक्शन करें तो आप मामलात में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जाहिर है कि तीसरे घर में जो कि मुश्तरी मौजूद है, जिसकी वजह से कोई सफ़र जो है, तयशुदा सफ़र आपका या आपने कोई प्लान किया हुआ, सोचा हुआ हो, तो वो खुशी का बाइस बन सकता है। बहन भाइयों और अज़ीज़ वक़ारब के साथ आपके ताल्लुकात खासे खुशगवार हो सकते हैं। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 19 अक्टूबर को कानूनी मसाइल जो है वो सामने आने के अलावा आपके जो ताल्लुकात हैं अपने बड़ों के साथ वो थोड़ा एहतियात तलब होंगे और इसके साथ साथ आपको अपने वालिद साहब की जो सेहत है उसका ख़ास ख्याल रखना होगा। वैसे तो बुजुर्ग सारे ही बहुत ज़्यादा काबिल एहतराम होते हैं, केयर के काबिल होते हैं, लेकिन वालिदैन की बात ही कुछ और है, इसलिए बी केयरफुल। 20 अक्टूबर को बहुत से काम आपके खुद ब खुद बैलेंस हो जाएंगे, बेहतर हो जाएंगे। और ये खुद ब खुद का लफ्ज़ जो है ये ऐसे नहीं होता, इसके लिए जो माजी में आपने पहले से जो मेहनत की होगी उसका नतीजा सामने आएगा। तो यूं ही लगेगा काम आपके खुद ब खुद से होने शुरू हो गए, ऐसा होता नहीं है। इसके लिए आपकी मेहनत जो है, माजी की मेहनत आपके साथ होती है और ये सारे का सारा आपकी ज़ात पर ही इन्हिसार होता है। 21 अक्टूबर को किस्मत आपका साथ देगी, जिसके बायस दोस्तों और अज़ीज़ वक़ारब का साथ भी आपको हासिल रहेगा। 22 अक्टूबर को मुलाजिम पेशा अफराद सेहत सेहत का प्रोग्राम बना सकेंगे। 23 को आपकी शख्सियत में निखार आने के साथ साथ आपके सच बोलने की जो ताकत है, सच को समझने की या इजहार की ताकत है, वो भी बढ़ जाएगी, उसमें भी पुख्तगी आएगी जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी। 24 अक्टूबर को अज़ीज़ वक़ारब, रिश्तेदार और बहन भाइयों से आपके जो इख्तलाफात हैं वो जन्म ले सकते हैं। 25 अक्टूबर को आपकी कारोबारी तरक्की का बाइस लोग या आपके जो कंपटीटर हैं वो आपसे जेलस हो सकते हैं, हसद कर सकते हैं। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात के जो हामिल दिन है वो 19 और 20 अक्टूबर, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन 23 अक्टूबर का साबित हो सकता है। बुर्ज असद लियो। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारे शम्स 1 तक 23 अक्टूबर जाहिर के तीसरे घर में रहते हुए सफ़र, सैर सियाहत, सैर तफरी, बहन भाई, अजीज़ वक़ारब, इनके साथ ताल्लुकात, हमसायों की तरफ ख़ास तवज्जो, उनकी बेहतरी के लिए प्रोग्राम बनाना, ये सारे मामलात आपके सामने आ सकते हैं या उनमें से कोई ख़ास एक हिस्सा आपकी तवज्जो का मरकज़ बन सकता है। और अगर तारत आपके साथ हो जो कि आपके साथ ही है
تو یقیناً اس کی وجہ سے آپ کا علمی اور ادبی ذوق بڑھے گا. ایسی محافل میں آپ کی شرکت ممکن ہو سکتی ہے بشرط کہ آپ چاہیں یا آپ کے پاس ٹائم ہو. تو 24 سے 31 اکتوبر تک شمس جو ہے آپ کے ذاکرہ کے چوتھے گھر میں موجود ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی زیادہ تر جو توجہ ہے وہ اپنے گھریلو معاملات اور جائیداد کے حصول میں جو فوکس رہے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی پرسنل کنوینس کے معاملات بھی ڈسٹرب کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ ان ساری باتوں سے تنگ آ کر اپنی ذاتی سواری کا بندوبست بھی کر لیں. اور اگر ایسا کریں گے تو یقیناً آپ کے فائدے میں جائے گا، گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے. مشتری کی خانہ مال میں موجودگی جو ہے وہ بہت اچھی ہے، لیکن چونکہ مریخ بھی یہاں موجود ہے مشتری کے ساتھ ساتھ، تو اس لیے آپ کے حالات بین بین رہیں گے. یعنی بہت ایکسٹرا آرڈنری کوئی جمپ نہیں لگے گا اور کوئی ایسا خدا نخواستہ لاس بھی نہیں ہے، بس یہ درمیانہ حالات کو بنائے رکھے گا. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 19 اکتوبر کو آپ کو صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا، ورنہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ لاحق رہے گا. 20 کو جلد بازی سے گریز کیجیے گا، ورنہ آپ کے شراکتی معاملات، پارٹنرشپ یا جوائنٹ وینچر جو ہیں وہ گڑبڑ کا شکار ہو سکتے ہیں یا اس میں کچھ مسائل جنم لے سکتے ہیں. 21 اکتوبر کو الفاظ کی ادائیگی کرنے سے پہلے تھوڑا سا ان کا مفہوم ضرور سوچ لیجیے گا، سمجھ لیجیے گا، تاکہ بعد میں کوئی پچھتاوا لاحق نہ ہو. 22 اکتوبر کو عزیز و اقارب کے ذریعے آپ کو غیر متوقع آمدنی ممکن ہو سکتی ہے، اور یہ عزیز و اقارب جو ہیں یہ آپ کے دوست احباب بھی ہو سکتے ہیں اور یہ آپ کے بہت قریبی افراد بھی ہو سکتے ہیں. 23 اکتوبر کو آپ کے مالی حالات خاص سے بہتر نظر آئیں گے. 24 اکتوبر کو آپ کی صحت بہتر رہے گی، جبکہ دوستوں اور عزیز و اقارب کے ساتھ آپ کے تعلقات مزید بہتر ہو سکیں گے. 25 اکتوبر کو اچانک یا غیر متوقع طور پر سفر کا کوئی پروگرام فائنل ہو سکتا ہے. موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد یا منفی اثرات کا حامل دن کوئی نہیں ہے، اس لیے معمول کا ہفتہ ہے. ایکسٹرا آرڈنری ایفرٹ کر کے اس کو ایکسٹرا آرڈنری بنانے کی کوشش کر سکتے ہیں. بیسٹ آف لک. برج سنبلہ ورگو. موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ. آپ کا عاقب سارا تعارف تمام خانہ مال میں رہتے ہوئے 10 سے 31 اکتوبر مستقیم حالت میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے حالات میں مثبت تبدیلیاں رونما ہو سکیں گی، جبکہ طالب مشتری کی جو موجودگی ہے وہ روحانیت، مذہب سے آپ کی وابستگی بڑھانے کے ساتھ ساتھ روحانی محافل میں شمولیت اور روحانی محافل کا انعقاد کرنے میں آپ کا جو ساتھ دے سکے گا، آپ کو اکسائے گا، آپ کے اندر سوچیں گے جنم لے سکیں گے. جبکہ آپ کو اگر آپ روحانی جو آپ کا اسپرچل جو فرینڈ سرکل ہے اگر آپ شرکت اختیار کریں گے تو یقیناً آپ کو فائدہ مل سکے گا. 23 اور 24 اکتوبر کو طارت تربی کا باعث حالات میں آپ کو خاص توجہ آپ کی فوکس رہے گی، جبکہ صبر و تحمل کی ضرورت بھی بہت زیادہ آپ کو پیش آئے گی. بحث و تکرار سے گریز کرنا تو عقل مندی کی نشانی ہے، اور اگر آپ کی عقل مندی کر گزریں گے اور پازیٹیو جو ہے آپ ڈپلومیٹک وے یوز کریں گے لیکن پازیٹیو تھاٹس کے ساتھ، تو یقیناً آپ کو کوئی مات نہیں ہو سکے گی، آپ ہر جگہ کامیاب ٹھہریں گے. موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ. 19 اکتوبر کو آپ کا حاکم ستارہ شرف کی حالت میں رہتے ہوئے آپ کے لیے مسائل کا مثبت اور بہتر حل سامنے لا سکے گا. 20 اکتوبر کو التوا میں پڑے ہوئے آپ کے کام جو ہے پائے تکمیل تک پہنچ پائیں گے. 21 اور اخراجات میں جو اضافہ ممکن ہو سکے گا. 22 اکتوبر کو مالی پوزیشن کی بہتری کے ساتھ ساتھ آپ کے جو گھریلو مسائل ہیں وہ بھی بخوبی حل ہو سکیں گے. 23 اکتوبر کو آپ کی اولاد آپ کے لیے خوشی اور راحت کا باعث بن سکے گی. 24 اکتوبر کو آپ کا کوئی بانڈ یا انعام وغیرہ نکل سکتا ہے. 25 اکتوبر کو ملازمت سے متعلقہ معاملات احسن طور پر آگے بڑھ سکیں گے. موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا حامل دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن ممکنہ طور پر منفی اثرات کے حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے موجودہ ہفتے کے وہ 22، 23 اور 25 اکتوبر کے ثابت ہو سکتے ہیں. ان 3 دنوں میں خاص طور پر محتاط رہیے گا اور اپنے ہر کام میں تھوڑا احتیاط کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا دوسرا حصہ بھی اختتام پذیر ہوا.